बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और वो उन न्यूज़ के अंदर की न्यूज़ आज आपके साथ शेयर करते हैं। क्या मुस्लिम लीग नून सदर के इख्तियारात कम करने जा रही है? क्या आइंदा निगरान हुकूमतें नहीं बनेंगी? और फिर इमरान खान ने दी है शटअप कॉल बिलावल भुट्टो जरदारी को, क्यों दी है? फिर जनाब 5 जजेस के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा करने वाले 500 सोशल मीडिया अकाउंट्स, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होने जा रही है? बड़ी खबर। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ मुसलसल प्रैंक हो रहा है और जाली व्हाट्सएप मैसेजेस चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनकर लोगों तक पहुंचाए जा रहे हैं और इलेक्शन कमीशन तमाम तर इख्तियारात होने के बावजूद कुछ नहीं कर पा रहा। ये इम्पॉर्टेंट ख़बरें हैं। इनसे आगाह रहने के लिए, इनकी तफसील जानने के लिए आप जो है वो न्यूज़ टू यू के साथ जुड़े रहें। और आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो मुस्लिम लीग नून ने एक मंशूर तैयार किया है जिसकी 27 जो जनवरी है यानी कि परसों उसकी तकरीब रूनुमाई है। मंशूर की मैंने लफ्ज़ तकरीब रूनुमाई इस वजह से इस्तेमाल किया कि बड़ी इसके ऊपर बहस व मुबासा अरकरेज़ी से काम हो रहा है। जनाब सेनेटर इरफान सदीकी साहब जो कि मंशूर कमेटी के चेयरमैन हैं, वो इसके ऊपर काम कर रहे हैं और काफ़ी देर कर दी मेहरबा। आते आते बाकी जमातों के मंशूर जो हैं वो आ चुके हैं और वो उसके ऊपर अपना खेल खेल रहे हैं, लेकिन नून लीग अभी भी सिर्फ यानी कि इलेक्शन से 10 दिन पहले अपना मंशूर देगी। और उस मंशूर में इंफॉर्मेशन ये है, गोया कि मैं पहले इंफॉर्मेशन बता देता हूँ कि नून लीग जो है वो सदर के इख्तियारात मज़ीद कम करने जा रही है और आइंदा सदर ममलकत के मनसब पे जो भी फायज़ होगा वो एक नुमाइशी सदर होगा, अलामती सदर होगा। उसके पास किसी किस्म के कोई इख्तियारात नहीं होंगे। जिस तरह के अफवाज पाकिस्तान के सरबराहान की तकर्री वो वज़ीर-ए-आज़म की एडवाइस पे करते हैं, लेकिन तकर्री वही करते हैं, जजेस की तकर्री और दीगर इख्तियारात। फिर कहा गया कि ये निगरान हुकूमतें भी नहीं होनी चाहिए, इंडिया की तरह होना चाहिए, बांग्लादेश की तरह होना चाहिए कि नए इंतखाबात होने तक जो पुरानी हुकूमत हो यानी कि जो मौजूदा हुकूमत हो वो काम करती रहे और उसी की ज़ेर निगरानी आम इंतखाबात हों। लेकिन इरफान सदीकी साहब जो कि चेयरमैन है मंशूर कमेटी, उन्होंने इन दोनों ख़बरों की जो है वो तरदीद की है। एक ट्वीट किया है, उन्होंने कहा कि सदर का इख्तियारात कम करने की बात नहीं की। उन्होंने कहा कि हम सदर को पार्लियामेंट से बाहर नहीं निकाल रहे, सदर पार्लियामेंट का हिस्सा रहेंगे। लेकिन बात फिर वही कि उन्होंने इख्तियारात कम करने के हवाले से कोई वजाहत नहीं की। ये कहा कि सदर पार्लियामेंट का हिस्सा रहेंगे तो वैसे भी होते हैं, वो अभी तक भी हैं, और निगरान हुकूमतों का निज़ाम भी उन्होंने कहा कि ख़त्म करने की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं है। ये कहा कि हसास मामलात हैं, क्या असराई ना की जाए, परसों तक का इंतज़ार कर लें। जो भी पटारी के अंदर सांप है, मुस्लिम लीग नून की पटारी के अंदर या इरफान सदीकी साहब की पटारी के अंदर, वो मंशूर की सूरत में सामने आ जाएगा 27 जनवरी को। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। आपको मालूम है जनाब चीफ जस्टिस ने जो गुज़श्ता दिनों अहम फ़ैसले दिए, उन फ़ैसलों से बहुत से हमारे जो ख़ास तौर पर पीटीआई से ताल्लुक़ रखने वाले सोशल मीडिया के जो लोग हैं वो खुश नहीं थे। उनकी ट्रोलिंग शुरू की, उनके ख़िलाफ़ एक बाकायदा मुहिम जो है वो चलाई गई। तो उन सोशल मीडिया अकाउंट्स का अब फोरेंसिक ऑडिट, 500 सोशल मीडिया अकाउंट का फोरेंसिक ऑडिट जो है वो शुरू कर दिया गया है। जिन लोगों के ये अकाउंट्स हैं, FIA PTA उनके पीछे है और इनका डिलीट शुदा डाटा भी रिकवर कर लिया गया है, क्योंकि ये बराह रास्त
جو محترم ججز صاحبان تھے، چیف جسٹس آف پاکستان تھے، ان کی ٹرولنگ میں، ان کے خلاف پروپیگنڈا کرنے میں، مہم چلانے میں یہ براہ راست جو تھے وہ ملوث ہے، تو ان کی جو ہے وہ شامت جو ہے وہ آنے والی ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی خبر ہے، لیکن اس کے ساتھ جڑی ایک اور خبر، چیف الیکشن کمشنر جناب راجہ سکندر سلطان راجہ صاحب بڑے پریشان ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جو راجہ صاحب ہیں اس وجہ سے پریشان، ان کے ساتھ مسلسل پرینک ہو رہا ہے۔ ان کے نام پہ ایک شخص کہتا ہے، فون کر کے واٹس ایپ کال کرتا ہے، کہتا ہے جی میں راجہ سکندر سلطان بول رہا ہوں، آپ فلاں حلقے سے امیدوار ہیں، تو جناب آپ فلاں حلقے سے الیکشن لڑ رہے ہیں، آپ نے جیتنا ہے یا ہارنا ہے، تو جناب آپ میرے سے رابطہ کریں، میں آپ کے حوالے سے جناب فیصلہ کو پرینک ہو رہا ان کے ساتھ، یعنی کہ ان کے نام کے اوپر جعلی واٹس ایپ کالز اور میسیجز کا سلسلہ ایف آئی او کو شکایت کر چکے ہیں، لیکن یہ جاری ہے۔ کچھ کالز کو جیسے جو ان کے نام سے اکاؤنٹ جعلی فیک بنائے گئے تھے ان تک ادارے پہنچے، کچھ کو بند بھی کیا گیا، لیکن اس کے باوجود اب یہ لوگ نہیں باز آتے۔ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے یہ اس طرح کے کاموں میں تو ہم ایک نمبر ہے نا، دو نمبری کے، تو وہ سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ تمام تر کوششوں کے باوجود الیکشن کمیشن جو چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ پرینک ہو رہا ہے اس کو وہ روکنے میں ابھی تک وہ ناکام ہے۔ پریس ریلیز جاری کر دیتے ہیں جی کہ کسی بھی خبر کی تصدیق کے لیے، میسیجز کے لیے فلاں نمبر پہ رابطہ کریں۔ آج بھی انہوں نے لینڈ لائن نمبر جاری کیے ہیں، لیکن اس کے اوپر قابو پانے میں ابھی تک ان کو ناکامی ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی، اب بلاول بھٹو زرداری نون لیگ کی محبت میں اتنے ڈوب چکے ہیں کہ ان کو روزانہ کی بنیاد کے اوپر وہ ٹارگٹ کرتے ہیں، اور نواز شریف کو بھی، شہباز شریف کو بھی، اور جو وہ اپنے وہ چلاتے ہیں تیر تنقید کے، وہ اتنے گہرے ہیں صرف اس مقصد کے لیے وہ اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ووٹر مجھے ووٹ دے دے نون لیگ کے بجائے، اور پھر وہ پی ٹی آئی کے ووٹرز کو بڑی بڑی وہ ترغیبات دے رہے ہیں، میں آپ کو چھوڑ دوں گا، کوئی سیاسی قیدی جیل میں نہیں رہے گا، اب ہماری حکومت میں کسی سے انتقام نہیں لیا جائے گا، میں انتقام پہ یقین نہیں، وہ چارہ ڈال رہے ہیں۔ لیکن پی ٹی آئی یہ چارہ چگنے کو تیار نہیں ہے، دانہ چگنے کو تیار نہیں ہے۔ آج عمران خان سے بھی اس حوالے سے سوال ہوا تو اس نے کہا کہ آپ بات کرتے ہو صاحب، یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اندر سے ایک ہی ہیں، اور یہ جناب ابھی ایک دوسرے کے مخالف بنے ہوئے ہیں، لیکن یہ اندر سے ایک ہی ہے۔ کسی صورت، اس نے کہا میں نے ہدایات جاری کی ہیں اپنے وکلاء کے ذریعے کارکنوں کو، کسی صورت ان کی مدد نہیں کرنی پیپلز پارٹی کی۔ نو بگ نو، شٹ اپ کال دی ہے عمران خان نے بلاول بھٹو زرداری کو کہ آپ کو کچھ نہیں ملنے والا، ان کی مدد سے انکار کر دیا ہے، اور کہا کہ یہ ان کو ووٹ کسی صورت نہیں دیا جائے گا۔ دوسرا، عمران خان نے چھپے ہوئے لوگوں سے کہا ہے وہ خدا کے بندو باہر آؤ، مت چھپو، باہر آؤ، کوئی بات نہیں، میں بھی پکڑا گیا ہوں، آپ بھی پکڑے جاؤ گے، کیا ہو جائے گا، باہر آؤ، اتوار کو باہر نکلو، کال دی باقاعدہ کہ باہر آئیں، احتجاج ریکارڈ کا ہے۔ اب دیکھتے ہیں جو ان کی کال پہ مراد سعید، علی امین گنڈا پور اور بہت سے حماد اظہر چھپے ہوئے لوگ جو ہے وہ باہر آتے یا نہیں آتے، لیکن آج عمران خان کو کہہ دیا کہ جناب مہم چلاؤ، کمپین چلاؤ، اور یہ جناب دیکھتے ہیں کہ اب ان کی بات جو ہے وہ سنی جاتی ہے نہیں سنی جاتی۔ اپنا خیال رکھے۔ 3-4 بڑی امپورٹنٹ نیوز تھی جو کہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کر دی ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔